1929 ईस्वी चढ़दी जवानी गादी लमदीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह 8 दिन होए सन अपने मामू दी बेटी फातिमा नाल मंगनी हुई। अजे खुशियां दे वेले सन साहब के पहला गादी लमदीन ने मुसम्मम इरादा कर लिया कि मैं राजपाल नूं मारना है। जिस दिन मारना सी उस तो चंद दिन पहले अपनी अम्मी नूं कहन लगे अम्मी जी मैनूं थोड़ा जिहा खर्चा दे दिओ। मां हैरान हो गई कि इन्हें ते सारी जिंदगी कदे खर्चा मंगे ही नहीं, हुण क्यों पिया मंगदा है। आखिया अम्मी जी मैनूं 1 रुपया दिओ। 1929 ईस्वी के अंदर जेडे बुजुर्ग बंदे बैठे ने उन्होंने पूछो कि आज तो 50 साल पहले 1 रुपए की बड़ी कदर सी ते मैं ते 1 सदी तो भी ज्यादा जिक्र कर रहा। मां हैरान हुई कि इन्हें 1 रुपया क्यों मंगया, पर पहली बार मंगया मां भी इनकार ना किया। गाजी लमदीन ने ना अपने दुपट्टे के कोने नाल खोल के 1 रुपया मां ने दिता। गाजी लमदीन 1 रुपया लैके ना ते टुरे टुरे आत्मा राम कबाड़िए की दुकान ते गए। उत्थे एक पुराना जा खंजर वेख्या कि जिदे उत्ते बहुत ज्यादा धूड़ जंगार लगे है। गादी लमदीन ने 1 रुपए विचों खंजर खरीदिया। खंजर खरीद के घर लिया ते उन्होंने तेजाब विच भिगो के आपने उन्होंने साफ किया, ओदी धार नूं तेज किया। वो खंजर तेज करके उन्होंने साफ करके गादी लमदीन ने संभाल के रखा। जिस दिन गादी लमदीन ने राजपाल नूं मारन दा इरादा कर लिया ना, उस दिन आपने फजर दी नमाज पढ़ी, अपने अब्बा जी नूं मिले, अपने बड़े भाई नूं मिले, मां नूं मिले, हुण अपने यारां नूं मिले वास्ते टुरे। दोपहर तक हर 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 हाल बेली ते यार नूं मिले। किसी नूं अपनी कमीज तोहफा दी, किसी नूं पेंसिल तोहफा दी, किसी नूं मिसवाक तोहफा दी, किसी नूं तस्बीह तोहफा दी। सारे बेलियां नूं मिल मिल के दोपहर वेले घर आए ते मुहम्मद दीन बड़े भाई दी जिहड़ी बीवी सी ना इकबाल बीबी भाभी दा ते गादी लमदीन दा प्यार बड़ा सी। गादी लमदीन अपनी भाभी नूं कहन लगे बाबी जी अज मेरा दिल करदा मैं चावल खावां ते मैनूं चावल ते पका के दिओ। भाभी ने चावल पका के दिते, देसी घ्यो। इस तरह करके भाभी जदों चावलों ते डालण लगी ते गादी ने इंज करके बर्तन नूं हथ लगाया ते ओ घ्यो ज्यादा पै गया। भाभी ने कोरी पा के गुस्से नाल वेखिया। गाजी लमदीन फरमान लगे भाभी जी इंज ना वेखो, आखिरी बारी खावन लगे आ, हुण कदों असां घर खावन दे कदमां च खलोगे ते रोके कहन लगे अली हजवेरी तेरा नाम अली है, पुत्र भी अली दा है। मैं सुनिया तेरे दरबार तू भी लायत दियां मोहरां लगदियां ने। अर्ज करदे ने दाता पिया मैं विलायत दी मोहर नहीं लगवान आया, अज मैनू इश्क दी मोहर ला दे। दुनिया मैनू आशिक रसूल आखिया करे। गादी लमदीन ने दर्द नाल दाता दे कदमां च रोए। फरमांदे ने फजर दी अज़ान दा वेला करीब आया, इंज लगिया जिवें दाता दी कब्र चुकी दे सीने ते हाथ मारे आए। मेरे कन्ना च आवाज आई जा तेनू इश्क दी मोहर ला दित्ती, जा लमदीना तेनू इश्क दी मोहर ला दित्ती। दाता पिया कोलों इश्क दी मोहर लगवाई। टुरे टुरे फजर दी नमाज जामिया मस्जिद वजीर खां विच आके पढ़ी। जामिया मस्जिद वजीर खां विच आके फजर दी नमाज पढ़ी ते फजर दी नमाज पढ़ के मस्जिद दे वाशरूम विच चले गए। वाशरूम विच जाके ते आपने अपने कन्ना च सुराख कीते ते वालियां पा लईयां। हिंदुआं वाला भेस वटा लिया कि हिंदुआं दे मुहल्ले चलिया को मुसलमान समझ के रोके ही ना। कई कई रूप वटाए असां तेरे मिलने लई, हैं भाई कई कई रूप वटाए असां तेरे मिलने लई। जी जी गादी लमदीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने वालियां पाइयां ते टुरे टुरे राजपाल हिंदू दी दुकान खुला गए। अज निका निका अंधेरा सी ते गादी लमदीन ने वेख्या कि उत्ते सामने एक लकड़ियां दा टाल है। लकड़ियां दे टाल दे नाल राजपाल दी दुकान है ते दुकान दे नाल एक चाय दा खोखा है। गादी लमदीन जाके चाय दे खोखे ते बैठ गए। ओदे कोल चाय पीती, चाय पी के ते आप इरशाद फरमान लगे बेलिया इधर दसिए राजपाल दी दुकान केड़ी है। उन्हें आख्या जी आओ सामने दुकान है। आख्या किन्ने बजे खुलदी है? आख्या दुकान ते 9 बजे खुल जांदी है। ओदे नौकर आके दुकान खोलदे ने, मुलाजिम खोलदे ने। आख्या राजपाल किन्ने बजे आंदा है? आख्या ओ जी 11 बजे आंदा है। गादी फरमान लगे जदों राजपाल आवे ते मैनूं बस एक बारी खा देवे कि आ राजपाल है। और नौजवानों गादी लमदीन बार बार उहदे कोल बहाने ना चाय खरीद के पींदे रहे, वक्त गुजार रहे। 9 बजे दुकान खुल गई। गादी लमदीन इंतजार करते रहे। 11 बजे आके एक कार रुकी ते विच मोटा जिहा काले रंग दा राजपाल हिंदू जेड़े वेले खतरी बाहर निकलिया ना, ओ चाय दे खोखे वाला इशारा करके कहंदा मुंडिया
او راجپالے میں کتابہ دے اندر اس چائے دے کھوکھے والے دا بیان پڑھیا انہیں آکھیا میں حیران رہ گیا کہ میں جے آکھیا او راجپالے او جڑا نوجوان ایتھے بیٹھا سی وہ کیویں بجلی دی طرح اتھے پہنچا میں نہیں پتا چلے راجپال جے اپنی کار جو باہر نکل کے اپنی کرسی تے بیٹھا لگا غادی لندین شہید رحمت اللہ علیہ محمد ہی کچھار دا شیر گرجی آؤ گرج کے برمان لگے ہو ظالمان تو ہے جنہیں میرے نبی دی بے ادبی تے گستاخی کی تھی ہے راجپال دوڑن لگا غادی نے دھکا ماریا دھکا مار کے دے سینے تے بیٹھ گئے پیدر پہ چھری دے بار کی تے او دا سینہ چیریا او دا پیٹ چیریا او دا دل بار نکلیا تے آخری خنجر دا بار کر کے فرمان لگے لانتیا کہ تو یزید بن گیا ہے میں حسین دا غلام بن کے آ گیا غادی لمدین انہوں ماریا تے ٹورے لکڑیاں دا ٹال تے کہ نلکا سی اس نلکے تے جا کے تے نلکا چلا کے تے اپنے تو سے لانتی دے خون نو صاف پہ کر دے خنجر دھورے او دا رولا پہ گیا او دے نوکرہ دیگر ہندو رولا مقادت کہنے لگے ایک مسلمان نوجوان ساڑھے کھتری نو مار گیا کوئی راجپال نو مار گیا لوگ کٹھے ہو کے رو رہے تے غادی لمدین شہید رحمت اللہ علیہ فرماتے نے منو خیال آیا کہ تیرے لانتی بچی نہ گیا ہوئے واہ محمد شیرو غادی لمدین پیر صاحب دوبارہ مارن آئے کوئی خوف نہیں لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون نوجوان غادی لمدین جڑے ویلے دوبارہ مارن آئے انہاں ہندوانے کے نوجوان نو پکڑ لیا جدہ نام نتھو ہے انہوں کہنے لگے انہیں مارے آئے ادھر غادی دوبارہ مارنے آئے دیکھے نا نتھو نو پکڑ لے آئے انہوں چھڑا کے فرمان لگے انہیں نہیں مارے میں مارے آئے ایک تھانے دار دوڑ دا یارے آئے کہنے لگا مڈیا دوڑی نا غادی لمدین نے فرمان لگے تھانے دار آرام نہ لے آؤ سی دوڑن والے نہیں دنیا دار نہ سودا نہیں کیتا خدا دے یار نہ کیتا آرام نہ لا زندہ بات ہونے دل کر زندہ بات میں ایک گل سنانا تے نعرہ پھر تو سا دوبارہ مارنا ہے تے میں ویکھاں گا بلا کیڑا نہیں بولیا اینا نعرہ لگائے تاجدار ختم نبوت دا ذکر بھی میں ختم نبوت دے پہرے دار دا پیا کرنا 1956 عیسوی دی راول پنڈی دا بازار تے تحریک ختم نبوت سنی ماما دے پتر جلوس لے کے جا رہے راول پنڈی دے بازار ایک نوجوان بچو نعرہ لگاوے تاجدار ختم نبوت سارے آکھن زندہ باد تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت راول پنڈی دے بازار چو جلوس جا رہا ختم نبوت دے نعرے لگ رہے وقت دا گورنر جنرل پاکستان دا محمد خان انہیں حکم دے دیتا کہ اس جلوس تے گولی چلا دیو گولی چل گئی نوجوان شہید ہو رہے جی میں فیض آباد لاہور شہید ہوئے نا ان کی نوجوان راول پنڈی دے بازار شہید ہو رہے کچھ گرفتار ہو گئے او جڑے گرفتار ہوئے نا انہاں چک 10 سال دا سنی ماں دا بچہ بھی سی او بچہ گرفتار ہو کے جدو راول پنڈی تھانے چ گیا نا تے تھانے چ جا کے بھی وہ بچہ نعرے لگاوے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تھانے دار بچے دے قریب آ کے کہنے لگا بڑے ختم نبوت نعرے لگانا ہے تھانے دار کہنے لگا بچیا مرغا بن جاؤ بچہ مرغا بن گیا انہیں کن پکڑ لے تھانے دار کہنے لگا بچیا